अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। ईरान अमेरिका के माबैन सीज फायर एक कच्चे धागे से जुड़ा है। इस कशीदगी ने न सिर्फ आलमी सियासत बल्कि आलमी मईशत, तेल की मंडी और खित्ते के मुस्तकबिल को भी गैर यकीनी से दोचार कर रखा है। आलमी मंडी में खाम तेल दोबारा $105 फी बैरल से तजावुज कर चुका, क्योंकि सरमायाकारों को खदशा है कि अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो तवानाई का बहरान मजीद संगीन हो सकता है। ताहम इधर पाकिस्तान में मसला आलमी मंडी नहीं बल्कि तर्ज हुक्मरानी है। रवा माली साल में तिजारती खसारे में 20% से जायद इजाफा, जबकि पाकिस्तानी मईशत के लिए ऑक्सीजन का किरदार अदा करने वाली तरसीलात ज़र में माहाना बुनियादों पर 8% कमी हो रही है। बैरूनी सरमायाकारी 50 साल की कम तरीन सतह पर है। महंगाई की शरह 15% से तजावुज कर चुकी है। आटे की फी किलो कीमत में 10 रुपए इजाफा हुआ, जबकि कपास की फसल में तारीखी कमी से मजीद टेक्सटाइल मिल्स बंद होने का खदशा पाया जाता है। ताहम हुकूमत की तरजीहात ये हैं कि उसने अराकीन पार्लियामेंट की नई रिहाइश गाहों की तामीर के लिए 1 अरब 90 करोड़ रुपए का टेंडर तलब किया है। हुकूमत ने आसान तरीका ढूंढ लिया है कि अशराफिया से टैक्स वसूल करने के बजाय पेट्रोलियम मसनूआत पर बिलवास्ता टैक्स लगाकर आम आदमी की जेब तराशी की जाए। पेट्रोलियम मसनूआत को रेवेन्यू मशीन में बदल दिया गया है। अवाम जंग से कम और हुकूमती टैक्स पॉलिसी से ज्यादा मुतासर नजर आते हैं। हुकूमत को 1 लीटर पेट्रोल 216 रुपए में पड़ रहा है, मगर मुख्तलिफ टैक्सेस, लेवीज और हुकूमती चार्जेस मिलाकर यही पेट्रोल अवाम को 414 रुपए 78 पैसे में फरोख्त किया जा रहा है। अब आपको इसका एक ब्रेक डाउन देते हैं। 117 रुपए 41 पैसे तकरीबन पेट्रोलियम लेवी की मद में अवाम भुगत रही है। 22 रुपए 74 पैसे कस्टम्स ड्यूटी की मद में, प्रीमियम की मद में 29 रुपए, 8 रुपए 64 पैसे ऑयल कंपनीज की प्रॉफिट की मद में, 7 रुपए 87 पैसे डिस्ट्रीब्यूशन मार्जिन, 7 रुपए 25 पैसे फ्रेट मार्जिन, एक्सचेंज एडजस्टमेंट की मद में 2 रुपए 69 पैसे और क्लाइमेट सपोर्ट लेवी की मद में 2 रुपए 50 पैसे हुकूमत वसूल कर रही है। ये तमाम अमर जो है वो इंतहाई अफसोसनाक है और इस अंधेर नगरी में कोई वाज़ेह हुकूमती मौक़िफ़ भी सामने नहीं आ रहा। एक तरफ वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक साहब हैं, सेनेट की कमेटी में कहते हैं कि IMF प्रोग्राम के बायस लेवी में इजाफा करना पड़ा। अगर ऐसा ना करते तो IMF प्रोग्राम खटाई में पड़ सकता था, जबकि दूसरी तरफ दीगर हुकूमती वुज़रा टैक्स कलेक्शन में नाकामी का मलबा मुसलसल अवाम पर डाल रहे हैं। लेवी इसलिए लगती है कि जब हम टैक्स नहीं देते तो हुकूमत के पास कोई और तरीका नहीं होता कि वो या बिजली के बिलों से या पेट्रोल के जरिए से टैक्स इकट्ठा करें, और अगर हम टैक्स की अदायगी नहीं करेंगे तो यकीनन फिर हुकूमत उन अखराजात को पूरा करने के लिए उसे या लेवी की सूरत में इकट्ठा करना पड़ता है या किसी और सूरत में इकट्ठा करना पड़ता है। मुल्क में एक मरतबा फिर मुलाकातों का सीजन शुरू हुआ है। हुकूमत की जानिब से अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत की खबरें जेर गर्दिश हैं। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई साहब JUIFA के सरबरा मौलाना फजल रहमान साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई, जिसको अपोजिशन के मुत्तहिदा अलायंस और वज़ीर आज़म की अपोजिशन लीडर से मुलाकात की ख्वाहिश की तराजुर में देखा जा रहा है। ज़राए के मुताबिक अचकज़ई साहब ने शहबाज शरीफ साहब से वज़ीर आज़म हाउस या वज़ीर आज़म ऑफिस में मुलाकात करने से माजरत करते हुए किसी गैर जानिबदार जगह पर मुलाकात की तजवीज़ दी है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर खान साहब कौमी असम्बली के बाहर गुफ्तगू करते हुए कहते हैं, मौजूदा हुकूमत ने पार्लियामेंट को मुकम्मल तौर पर साइडलाइन करके बेतौकीर कर दिया है। अपोजिशन को नजरअंदाज करके हुकूमत आगे बढ़ तो जाएगी, मगर मुल्क में तरक्की मुमकिन नहीं होगी। अवाम को वो अहमियत नहीं दी जा रही जिसके वो हकदार हैं। मैं हुकूमत को एक चीज कह रहा हूँ, हमें बीच चौराहे छोड़ के अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आपको तरक्की नहीं मिलेगी। आपने पार्लियामेंट को बिल्कुल साइडलाइन किया हुआ, हुकूमत की कोई पॉलिसी इस पार्लियामेंट के थ्रू नहीं आती। पैनल में हमें ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी जनाब हुज़ैफ़ा रहमान साहब। हुज़ैफ़ा साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। और हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं शफ़ी जान साहब, मामले खुसूसी बराए इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से आप नुमाइंदगी कर रहे हैं। शफ़ी जान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। हुज़ैफ़ा साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। आपका जो बयान है माशाल्लाह से सोशल मीडिया की बड़ी जीनत बना हुआ है। इट हैज़ क्वाइट बिकम अ टॉक ऑफ द टाउन। अवाम चूंकि आपने कहा कि टैक्स नहीं दे रहे, लिहाजा लेवी जो है वो लगा दी गई है। हालिया दिनों में जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ, लेवी बढ़ा के 117 रुपए पे आप ले गए हैं। आपने एक तरह से हुज़ैफ़ा साहब यानी कि अवाम पर डबल अवाम को एक सज़ा से आप गुजार रहे हैं, क्योंकि वो पहले से ही महंगा पेट्रोल जो है वो ख़रीदने पे मजबूर है, जिसके ऊपर अब लेवी भी 170 रुपए लगा दी गई है और ऊपर से अवाम को अब इस साइकिल से बाहर निकलने की भी अब समझ नहीं आ रही है। सो अब हुकूमत का यही माइंडसेट है कि चूंकि अवाम जो है आपके ख्याल में टैक्स नहीं दे रही तो लिहाजा लेवी अब बढ़ाती चली जाएगी हुकूमत। बहुत शुक्रिया अलीना शिगरी साहिबा कि आपने मुझे मौका दिया।
اور میرے ہی بیان سے آغاز کیا. میں آپ کا ایک دفعہ پھر مشکور ہوں. گزارش ہے کہ آپ نے تو پھر بھی بڑا پارلیمانی سٹائل اپنایا ہے اور میرے بیان کا جو اثر ہے اس کو بڑا ہی کم کیا ہے. ورنہ میرا بیان جو سوشل میڈیا پہ چلا ہے یا جس انداز میں پڑھ رہے وہ یہ ہے کہ جی پبلک ٹیکس نہیں دے رہی تو ہم نے بس لیوی سے اکٹھا کر لیا ہے, یعنی ہم حکومت بدماش ہے نہیں, یہ تاثر جا رہا ہے. سر اور جو بیان ہم تو آپ کا چاہے یہی کریں ہے. گے. ہاں وہی میں کہہ رہا ہوں. ایک تو یہ بالکل لوگ غلط پروفیشنل ڈس آنیسٹی کی ہے. جس چینل پہ میں گیا تھا انہوں نے, اگر آپ میرا پورا کلپ سنیں, میں نے بلکہ کبھی نہیں کیا, میں تردید بھی نہیں کرتا بہت ساری چیزوں کی. جس نے میرا بیان 10 سیکنڈ کا کلپ شیئر کیا, میں نے اس کے نیچے پورا اپنا 4 منٹ کا کلپ بھی لگایا اور یہ تک بتایا کہ اگر قرآن پاک کی بھی آپ آدھی بات کسی کے سامنے رکھ دیں تو مطلب چینج ہو جاتا ہے. یعنی نماز نہ پڑھو قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے, لیکن آگے لکھا ہوا ہے کوما ڈال کے اگر نشے کی حالت میں ہو. میں نے اپنے 4 منٹ کے کلپ میں واضح کہا کہ لیوی جو بڑھا کر پیٹرولیم مصنوعاتی قیمتیں اوپر گئی ہیں, میں اس وقت کا دفاع کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں, کیونکہ میں جو بھی دفاع کروں گا غریب آدمی کو یہ فیل ہوگا کہ ہمارے زخموں کے اوپر نمک چھڑکا جا رہا ہے, مرہم نہیں ہے. یہ بات میں نے اس پروگرام میں کی باقاعدہ, اس کو باقاعدہ انہوں نے اس وقت بڑا اپریشیٹ کیا. پھر اس کے بعد جھگڑا صاحب پر وہ چلی گئی, خاتون اینکر صاحبہ جب وہ واپس میرے پر آئیں انہوں نے ایک لمبی چارج شیٹ مجھے بتائی. انہوں نے کہا جب وجہ کیا ہے لیوی بڑھانے کی. میں نے کہا جی جو ہمارے خزانہ اور ہمارے پیٹرولیم کے وزیر صاحب ہیں ان کی یہ دلیل ہے کہ چونکہ ہم آئی ایم ایف پروگرام میں جکڑے ہوئے ہیں اور آئی ایم ایف پروگرام میں جکڑے ہونے کی وجہ سے ہم نے آئی ایم ایف کا لون واپس بھی کرنا ہے. انہوں نے آج بھی یہی کہا, علی پرویز ملک صاحب نے آج بھی یہی کہا. اچھا میں نے کہا چونکہ ٹیکس کلیکشن جو ہے جب وہ اچیو نہیں ہوتی تو ایف بی آر کے پاس آسان ہدف پبلک سے انڈائریکٹ وے میں ٹیکس کلیکشن کا رہ جاتا ہے. سر کیوں لیکن حذیفہ صاحب یہ تو حکومت کی بہت نالائکی شو کرتا ہے. اگلی بات تو سنیں نا, یا آپ ڈیویز ایڈوکیٹ بن جائیں, پبلک کو چھوڑ دیں, میں مکمل کر لوں. لیکن میں اب آگے بڑھ جاتے ہیں نا, آپ نے بیان دیا وہ عوام کے اور بھی ان کے اوپر جو ہے نا وہ بہت ہی, میں آپ کے منہ پہ کہہ رہا ہوں, یعنی ساری رات ایک وقوع بندہ سناتا رہے اور صبح اٹھ کے پوچھیں گے جی فلاں وقوع کے اندر فلاں میل ہے یا فیمیل ہے. اور بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ میرا بیان آپ ابھی سنیں, ابھی اپنے پروڈیوسر سے کہیں کہ 4 منٹ کا کلپ میں نے تو الٹا عوام کے زخموں کے اوپر مرہم رکھا ہے, لیکن میرا آخری 10 سیکنڈ کا کلپ چلا کر یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ میں عوام کے سامنے یہ بات رکھ رہا ہوں کہ جو ہمارے جی میں آئے گا ہم کریں گے, جب چاہیں گے ہم لیوی بڑھا دیں گے. میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. حذیفہ صاحب آپ نے یقینی طور پہ اگر ایسی بات نہیں کی ہوگی, لیکن آج احسن اقبال صاحب نے پھر وہی بات کر دی کہ جب آپ ٹیکس نہیں دیتے تو اخراجات ہم نے کہیں سے پورے کرنے ہیں, تو لہٰذا لیوی جو ہے وہ بڑھا دی گئی. سن تو لیں, میں تو اس لیے میں اسی پہ ہی آ رہا تھا, احسن اقبال صاحب کا بیان میں نے کوٹ کرنا تھا. آپ اگر تھوڑا سا صبر و تحمل کا موقع دیتی ہیں, لیکن میں آگے پہ شفیع جان صاحب کی طرف بھی جاؤں گی. جی آپ چلی جائیں, آپ چلی جائیں. اچھا تو میں نے یہی گزارش یہ کی کہ ایف بی آر کا جو بھی اس کے اندر لکونہ ہے, لیکن ہم آئی ایم ایف پروگرام میں چونکہ جکڑے ہوئے ہیں, ہم آئی ایم ایف کو جسٹیفیکیشن نہیں دے سکتے, تو اس لیے ہم نے آئی ایم ایف پروگرام کو ناراض بھی نہیں کر سکتے. پھر وہی ہوگا کہ جو کہ ماضی میں بانی تحریک انصاف کے دور میں ہوا. اب آپ کا جو سوال ہے نا کیوں, سو یعنی کہ آپ حکومت جو ہے اس پوزیشن میں نہیں ہے آئی ایم ایف کو کاؤنٹر کرنے کے. نہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اگر کوئی بات کہتا ہے وہ غلط بیانی سے کام لے گا. آپ ایک پروگرام کے اندر موجود ہیں اور اس پروگرام کے اندر آپ نے شرائط سائن کی ہوئی ہیں, آپ نے انہیں ٹیکس کلیکشن کر دینی ہے, ان کا لون واپس کرنے, آپ کیسے انہیں کہہ سکتے ہیں کہ نہیں جی ہم یہ نہیں کریں گے. ہاں یہ ضرور ہے, یہ آپ کا سوال جو کیوں ہے وہ بڑا اہم ہے کہ ایف بی آر کو بروقت اقدامات کرنے چاہیے تھے, اس پہ ضرور غور ہونا چاہیے. ایٹ دی 11th آور یہ لیوی ادھر ڈل گئی, اس پہ ضرور بات ہونی چاہیے. آپ کی باتوں سے میں سہمت ہوں, کیونکہ آپ سارا زور جو ہے نا حکومت کا, ہر حکومت کا وہ غریبوں پہ چلتا ہے سر, اشرافیہ پہ نہیں چلتا. حذیفہ صاحب مجھے شفیع جان صاحب کو اس ڈسکشن میں لے کر آنے دیں. شفیع جان صاحب, حذیفہ صاحب تو اپنے بیان کی وضاحت دے رہے ہیں, یہ حکومت اپنے بیانات کی ہی اتنے جکڑے میں جو ہے وہ اس وقت آ چکی ہے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ کوئی بیان ہوتا ہے وہ اتنا بھاری گزرتا ہے, عوام کا ایک بیک لیش آتا ہے, لیکن اپوزیشن کی طرف سے ہمیں کوئی کردار نہیں نظر آ رہا, کوئی ان کے اوپر سیاسی پریشر نہیں ہے. تمام تر اقدامات جس سے مہنگائی میں مزید اضافہ دن کے ساتھ ہوتا چلا جا رہا ہے, لیکن اپوزیشن ہمیں کوئی کردار پلے کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. کیوں سر؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ. حذیفہ صاحب میرے بھائی ہیں اور بیچارے اپنے ہی بیان کی وجہ سے آج کل اپنے ہی لوگوں کے زد میں ہیں. اس سے آپ نے احسن اقبال صاحب کا بیان کا بھی ذکر کیا. یہ اتنی حکومت اتنی نااہل ہے, اتنی نکمی ہے کہ یہ اپنی کوتاہیاں خود میڈیا کے سامنے پیش کرتے ہیں, اپنی ناکامیاں جو ہے وہ خود بیان کرتے ہیں. حذیفہ صاحب یہاں
पे मौजूद हैं। मैं इनके साथ साथ पूरी जो इस वक्त ये जो 17 सीटों की हुकूमत है, मैं इनको चैलेंज करता हूं कि ये जो 4 साल इन्होंने पाकिस्तान पे जो जबरन जो एक हुकूमत की, इसमें किसी एक सेक्टर में अपनी कामयाबी बता दे, फैक्ट एंड फिगर सामने रखें और ये हमें बताएं कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी और आज की हुकूमत है तो इकोनॉमिक ग्रोथ क्या है, जीडीपी ग्रोथ क्या है, सेंसिटिव प्राइस इंडिकेटर, पेट्रोल की प्राइसेस, ज़र मुबादला, डॉलर का रेट, कोई एक सेक्टर ही नहीं बता सकते कि इस हुकूमत ने उसमें कामयाबी हासिल की हो। जितना जल्दी हो सके इस हुकूमत से छुटकारा हासिल किया जाए, ये कैसे पाकिस्तान के लिए भी और ऑपोजिशन को उसके लिए कोई पाकिस्तानियों के लिए स्ट्रैटेजी भी बनानी हद में चाहिए बेहतर शफी होगा। साहब, यानी कि कोई स्ट्रैटेजी अभी जी तक मैं तो आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ। जहां तक अपोजिशन की बात है, बिल्कुल नेशनल असेंबली के अंदर जो महमूद खान अचकजई साहब हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वोटों की वजह से अपोजिशन लीडर है, जिसको इमरान खान साहब ने नामजद किया, फिर 5 महीने इस नोटिफिकेशन के लिए हमने वेट किया। सीएम सोहेल आफरीदी साहब की स्ट्रीट मूवमेंट में मोमेंटम बना, प्रेशर बढ़ा, जब प्रेशर बढ़ा तो नोटिफिकेशन हुआ। अब महमूद खान अचकजई साहब के कंधों पे भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, उनको वाइब्रेंट रोल प्ले करना पड़ेगा। हाउस के अंदर महंगाई पे बात करनी पड़ेगी, पेट्रोल की प्राइस पे बात करनी पड़ेगी। आपको याद होगा कि जब हमारी हुकूमत थी और जब 10 रुपए लीटर हम महंगा कर देते थे तो नून लीग के कुछ हजरात जो हैं वो कंटेनर पे चढ़ के महंगाई मार्च करने लग जाते थे। पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो साहब महंगाई मार्च करते तो थे। उसी वो मौलाना महंगाई साहब मार्च जो है वो अल्टीमेटली महंगाई वोट मार्च ऑफ नो करते थे। कॉन्फिडेंस में जो है वो लीड करता हुआ, वो तब्दील होता हुआ दिखाई दिया और फिर आपकी जो पीटीआई की हुकूमत थी उसका जो है वो तख्ता उलट दिया गया। अब आप लोग के पास कोई ऐसा प्लान बजायर तो ऐसा लगता है कि नहीं है इनको घर भेजने का? देखिए, वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जहां तक बात है, जहां तक तहरीक इंसाफ की हुकूमत खत्म करने की बात है, तो वो बैरूनी साजिश और अंदरूनी गद्दारों ने मिलकर खत्म की है। उसमें महंगाई का कोई कसूर नहीं था, ना ही ये इतने बड़े तोरम खान है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस से ले आते। ये बैरूनी साजिश थी और अंदरूनी गद्दार उसके साथ मिले हुए थे। जहां तक तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी की बात है, तो बिल्कुल महमूद खान अचकजई साहब को वाइब्रेंट रोल प्ले करना पड़ेगा। उसको पेट्रोलियम के प्राइसेस में बात करनी पड़ेगी। हाउस के अंदर चाहिए कि ये हाउस चले ही ना, क्योंकि हमारे वहां 78 लोग हैं, 78 एमएस बहुत बड़ी तादाद है। तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली के अंदर एक तवाना आवाज जो है वो होनी चाहिए, महंगाई पे बात करनी होगी। और जहां तक तहरीक की बात है तो मजम्मत ही वाहिद रास्ता है, उसके लिए हमारी तैयारी बिल्कुल कंप्लीट है। खैबर पख्तूनख्वा की हद तक हो या फिर तहरीक इंसाफ की अपनी तैयारी हो, मरकजी क़ियादत हो, सूबाई क़ियादत हो, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत हो, तमाम तर तैयारियां हमारी मुकम्मल है। अचकजई साहब के पास ये इख्तियार है, अलामा नासिर साहब के पास ये इख्तियार है। सीएम सोहेल आफरीदी साहब ने और वो अभी मुमकिन तौर पे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से एक मुलाकात भी एक्सपेक्टेड है, उनकी तरफ से एक ऑफर की गई है मुलाकात के हवाले से। मैं हुज़ैफा साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे थे। हुज़ैफा साहब, एक तरफ हुकूमत की तरजीहात में नजर आता है, आज भी इस खबर सामने आई, अराकीन पार्लियामेंट की जो नई रिहाइश गाहें हैं उसकी तामीर के लिए कोई 1 अरब 90 करोड़ का टेंडर जो है वो तलब कर लिया गया है। ये क्या रिफ्लेक्ट करता है हुकूमत की प्रायोरिटीज के हवाले से? देखें अलीना साहबा, मुझे नहीं पता कि जो आप फरमा रही हैं, मैं आपकी ही खबर पे इत्तफाक करते हुए मैं समझता हूँ कि अगर ऑस्टेरिटी मेजर्स अनाउंस होने से पहले और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें जो अभी रिसेंटली ऊपर नहीं है, इससे कबल या ये वॉर सिचुएशन से कबल कोई चीज़ पेपर्स में चल रही थी और उसके फंड्स अगर अप्रूव भी किए गए, तो मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालात इस बात के मुतकाज़ी नहीं है कि अरकान पार्लियामेंट के लिए कोई नई रिहाइशें बनाई जाएँ। और मैं इसका दिफा बिल्कुल भी नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे यकीन है कि मौजूदा हालात में तो इसका ना ही फंड रिलीज हुआ होगा। हाँ, ये ज़रूर है कि 6-8 महीने पहले फंड रिलीज हुआ होगा, उसकी टेंडरिंग प्रोसेस हुआ होगा, टेक्निकल हुई होगी, फाइनेंशियल बिड हुई होगी। लेकिन अब जिस तरह की सूरत हाल है, आप लोग निशानदेही कर रहे हैं और आपकी बात में बड़ा वजन है, और मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से पब्लिक के अंदर एक बोझ है, तो मैं समझता हूँ कि ये अगर डिले कर दिया जाए या जब तक हालात बेहतर नहीं होते और ये 1-1.5 अरब रुपया जो है किसी और मद में इस्तेमाल कर दिया जाए, तो मेरे ख्याल से ज्यादा बेहतर होगा। और पब्लिक को कम से कम ये तसल्ली और तशफ़ी मिलेगी कि अगर हमारे ऊपर बोझ आ रहा है तो हुक्मरान अगर तनख्वाहें नहीं ले रहे, पेट्रोल नहीं दे रहे, वफाकी काबीना 4 महीने से बगैर तनख्वाहों के काम कर रही है, सूबाई काबीना भी यही कर रही है, पंजाब का 500 अरब रुपए का डेवलपमेंट का जो बजट है उस पर कट लगा, मरकज का पीएसडीपी खत्म कर दिया। ये काम करने से भी मैं समझता हूँ कि जरा एक अच्छा इंप्रेशन जाएगा, अच्छा इमेज बिल्ड होगा, और मैं इस बात को मुतलका फोरम के ऊपर रेज भी करूंगा जी इंशाल्लाह। हुज़ैफा साहब, ये भी ज़रूर बता दीजिए कि महमूद अचकजई साहब और जिस तरह शफी जान साहब भी कह रहे हैं कि पार्लियामेंट के अंदर अब हुकूमत का जो है इसको वो कहते हैं कि घर भेजना होगा,
جس قسم کے آپ لوگ اقدامات لے رہے ہیں اس میں اب مسلسل جو ہے وہ عوام پر بوجھ جو ہے وہ برداشت اپوزیشن بظاہر تو لگ رہا ہے ان کی باتوں سے کہ نہیں کرے گی. اچکزئی صاحب سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے ایک نیوٹرل وینیو کا انتخاب کرنے کا اچکزئی صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے. حکومت کو کوئی تشویش ہے, کوئی ڈر خوف ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ سڑکوں پہ آئے گی؟ کل پھر ایک منگل ہے, ڈیالہ جیل کے باہر پھر لوگ اکٹھے ہوں گے, سو کوئی تشویش پائی جاتی ہے کہ موجودہ حکومت کا جو ہے وہ تختہ الٹ جا سکتا ہے اس اپوزیشن کی جانب سے؟ بہت شکریہ علینا صاحب. ایک تو بات یہ ہے کہ حکومتیں خوف سے نہیں چلتی ہیں, حکومتیں اعتماد سے چلتی ہیں اور منزلیں جو ہے وہ بہادروں کا استقبال کرتی ہیں. اور بزدلوں یہ کو تو اعتماد رستے کا کہاں خوف سے ہی آ رہا ہے مار دیتا حذیفہ ہے. صاحب؟ سن لیں, بزدلوں کا تو رستے کا خوف ہی مار دیتا ہے. عرض یہ ہے کہ ظاہر ہے اگر اپوزیشن نے عدم اعتماد لے کر آنی ہے یا اپوزیشن نے سڑکوں پر آنا ہے تو ہمارے کہنے سے انہیں رکنا نہیں ہے, اور جتنی ہم کوشش کریں گے اتنا زیادہ یہ کہیں گے نہیں جی شاید حکومت بہت زیادہ ڈیفینسو ہو رہی ہے. تو عرض یہ ہے کہ اگر انہوں نے سڑکوں پر آنا ہے اور ان کے پاس اتنی اسٹریٹ پاور ہے تو ضرور انہیں آنا چاہیے. آج مولانا صاحب سے بھی نکلے ہمارے اچکزئی صاحب نے خلاف. ملاقات کی ہے, سو اپوزیشن کی تمام جماعتیں اگر ایک الائنس کے فارم میں ایک گرینڈ الائنس بن جاتا ہے تب تو ایک پریشانی کا باعث بن سکتا ہے آپ کے لیے. جی بہت شکریہ علینا صاحب. ایک تو یہ کہ اگر پہ کام چلتا نہیں ہے, جب الائنس ہوگا مولانا صاحب بھی ساتھ ہوں گے, اور اگر اسٹریٹ پاور جو ہے پی ٹی آئی شو کر سکتی ہے جو کہ 4 سالوں میں تو نہیں کی, اچھا, تب دیکھی جائے گی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس اسٹریٹ پاور اس طریقے سے نہیں ہے جو کہ کوئی انقلاب لے کر آئے یا کسی بھی حکومت کا تختہ الٹے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا اپنا ایک سٹائل ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ کسی بھی طرح کی غیر آئینی تبدیلی کے ویسے خلاف ہیں. پی ٹی آئی دور میں بھی انہوں نے ایک بڑا مارچ کیا تھا اور اشارے دستور پر آئے, ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا. اور مولانا صاحب کے پاس اسٹریٹ پاور بہت تگڑی اسٹریٹ پاور ہے, وہ چاہیں تو ون نوٹس پہ 10 لاکھ بندہ نکال سکتے ہیں, بٹ مولانا صاحب کا اسٹائل نہیں ہے. اور تحریک انصاف اور مولانا صاحب کی سیاست زمین آسمان کا فرق ہے, مشرق مغرب ہے. بانی تحریک انصاف کسی کو عزت دے نہیں سکتے, اور مولانا صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے لیے سب سے بڑی ترجیح ان کی عزت ہے, وہ عزت پہ کمپرومائز نہیں کرتے. ڈسکشن میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. شفیع جان صاحب, یہ جو اسٹریٹ پاور پہ جو سوال اٹھایا ہے حذیفہ صاحب نے کہ 4 سال سے تو آپ اسٹریٹ پاور کو شو نہیں کر سکے, اور اسٹریٹ پاور کے حوالے سے کل بھی مطلب علیمہ خان صاحبہ کی پھر کال ہے, اس کے حوالے سے بھی ذرا پلان بتا دیجیے گا. اور کوئی اسٹریٹ پاور جس کی تمام ذمہ داری وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کو عمران خان صاحب کی جانب سے دی گئی ہے, اینی پلان سر کہ کوئی سڑکوں کو ذرا گرم کیا جائے؟ بالکل, کل سی ایم سہیل آفریدی صاحب اور ہمارے جو 91 ایم پی ایز ہیں وہ ان کے ہمراہ اڈیالہ جائیں گے. کل اس سے پہلے 11 بجے ہمارا پارلیمانی اجلاس ہے خیبر پختونخوا ہاؤس میں, اس پہ اسٹریٹجی پہ ڈسکشن ہوگی, اور اس کے بعد تمام ایم پی ایز نے سی ایم آفریدی صاحب کی سربراہی میں اڈیالہ جائیں گے. جہاں تک اسٹریٹ موومنٹ کی بات ہے تو تحریک انصاف سے بڑی اسٹریٹ پاور کسی کے پاس نہیں ہے, اس کا ثبوت ہم کئی دفعہ دے چکے ہیں. اگر ہماری اسٹریٹ پاور پہ اگر ان کو اتنا ہی اعتراض ہے یا یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی اسٹریٹ پاور نہیں ہے, تو پھر ہمیں کوئی این او سی ہی دے دے, لیاقت باغ کی, مینار پاکستان کی, پنجاب میں کسی اور شہر کی, یا پھر سندھ میں کراچی کی دے دے, کیونکہ ابھی تک اسٹریٹ پاور ایک جلسہ ویکینڈ جلسے کے موڈ میں نظر آ رہا ہے, وہ بھی کھیپی تک کنفائنڈ رہ گیا ہے. نہیں, آپ سن لیں نا, اگر ہمیں این او سی مل جائے, ہمارے پاس یہ کہتے ہیں لوگ نہیں ہے تو ہم ایکسپوز ہو جائیں گے, تو ہم ایکسپوز کر دیں. ان کو تو اتنا خوف ہے سی ایم آفریدی صاحب سے اور عمران خان صاحب سے کہ ہم جہاں جاتے ہیں وہاں کرفیو لگا دیا جاتا ہے. سی ایم آفریدی صاحب کو ہی اسٹریٹ موومنٹ کی ذمہ داری دی گئی, جو پھر آپ نے تاریخی اجتماع بھی دیکھا تھا پنجاب میں, آپ نے اتنا خوف تھا کہ وہاں پہ ان کو کرفیو لگانا پڑا. سندھ میں 2 دن سب کچھ ٹھیک تھا, لیکن تیسرے دن اتنا پریشر پڑا کہ جو سی ایم سندھ ہے وہ ملاقات سے ہی پیچھے ہٹ گئے. باغ جناح ہم نے بھر کے دکھایا, بلوچستان کا جلسہ آپ کے سامنے ہے, مظفر آباد کا جلسہ آپ کے سامنے ہے, خیبر پختونخوا میں میس موبلائزیشن بالکل پیک پہ ہے. آپ نے منصیرہ کا آخری جلسہ ہمارا دیکھا, اس سے پہلے مردان کا جو جلسہ تھا وہ جگہ کم پڑ گئی. تو بات بڑی واضح ہے کہ ہماری تیاریاں جو ہے وہ بالکل کمپلیٹ ہے. جیسی بھی کوئی کال اچکزئی صاحب سے اور علامہ ناصر کی طرف سے ہوگی, تحریک انصاف اس کو کمپلیٹلی بیک کرے گی. میں نے شروع میں یہ بات کرنی چاہیے علینا, لیکن میری بات آپ نے شاید کاٹ دی کہ سی ایم آفریدی صاحب نے پیغام بھجوایا سلمان صفدر کے تھرو کہ اگر عمران خان صاحب لانگ مارچ چاہتے ہیں, اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہم اسلام آباد میں آ کے دھرنا دے یا پھر صوبہ بند کرے یا کسی اور شہر کی طرف لانگ مارچ ہو, تو ہم کمپلیٹلی تیار ہے. تو عمران خان صاحب نے رسپانس میں یہ میسج بھیجا ہے کہ آپ نے جو بھی سیاسی فیصلہ لینا ہے تحریک کے حوالے سے, آپ نے اچکزئی صاحب کے ساتھ اور علامہ صاحب کے ساتھ کنسلٹ کرنا ہے, ان کی کنسلٹیشن کے بغیر کوئی سٹیپ نہیں اٹھانا ہے. اسی ضمن میں پھر آفریدی صاحب کی ملاقات پچھلے دنوں ہوئی ہے اچکزئی صاحب سے, علامہ ناصر صاحب سے, اور اچکزئی صاحب نے بڑی کیٹیگوریکل
پبلکلی کہا ہے کہ یہ ذمہ داری میرے پاس ہے، عمران خان صاحب نے مجھے نامزد کیا ہے، یہ ذمہ داری میرے کندھوں پہ ہے، میں تحریک کے حوالے سے، مذاکرات کے حوالے سے فیصلہ لوں گا، وہ جو بھی فیصلہ لیں گے تحریک انصاف کمپلیٹلی اس کو اور بیک کچھ کریں گے۔ خبریں یہ بھی سامنے آ رہی تھی کہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور جو سینیٹرز ہیں وہ کمیٹیز میں واپس جانے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اور اچکزئی صاحب دونوں اپوزیشن لیڈرز دونوں ہاؤسز کے وہ ریزسٹ کر رہے ہیں، وہ عمران خان صاحب کے وہ احکامات یاد دلا رہے ہیں پی ٹی آئی کو کہ واپس سے کمیٹیز میں جانا، یعنی کہ اپنے پوزیشن کو سرنڈر کرنے کے مترادف ہے۔ حذیفہ صاحب، یہ جو این او سی کی بات کر رہے ہیں شفیع جان صاحب کے جلسے کی، ان کو مینار پاکستان اور دیگر وینیو جو جس کا انتخاب کرنا چاہتے ہیں، آپ تو کہتے ہیں یہ ریلیونٹ ہو گئے ہیں، این او سی کی اجازت دینے کا اختیار ہے آپ کی حکومت کے پاس؟ جی بہت شکریہ علینا۔ اس میں بات یہ ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت اور ریاست کا یا گورنمنٹ کا ایک سائلنٹ ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ ایک اعتماد کی فضا ہوتی ہے دونوں کے درمیان، کہ سیاسی جماعت جب بھی کبھی جلسہ کرتی ہے، موب ساتھ آتا ہے، تو وہ اس کو کنٹرول کرتی ہے۔ یہ نہیں کہتی کہ 9 مئی اس لیے ہوا کہ پولیس نے ہمیں روکا نہیں، یا میاں والی کے اندر ایئر بیس پہ ہم حملہ کر رہے تھے تو فوج کہاں تھی، یا پنڈی میں ہم جی ایچ کیو وغیرہ اٹیک کر رہے تھے تو ہمیں کیوں نہیں روکا گیا۔ بیسیکلی اسی طریقے سے 26 نومبر کو جو کچھ ہوا 2024، ایک صوبے کی پولیس یہ کلیم کرتے ہیں کہ 26 نمبر چنگی پہ لگی ہوئی تھی، تو اس صوبے کی پولیس کو یہ اتنے طاقتور تھے کہ کچل کر یہ اسلحہ برادر سارے جو ڈی چوک تک پہنچے، تو وہ بیسیکلی جو ٹرسٹ ہے وہ ٹوٹ چکا ہے۔ اب یہ چاہتے کیا ہیں؟ یہ چاہتے ہیں کہ وہی انتشاری ٹولہ جو کہ ریاست کی رٹ کی وجہ سے جو انہوں نے دہشت گردی کی، ان کے مقدمات قائم ہوئے، اس کے بعد ان لوگوں کو باور ہوا کہ ہمیں یوز کیا گیا ہے، یہ حکومت کی اس این او سی کو ان لوگوں کو باور کرانے کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں جی اب تمہیں ریاست نے اجازت دی، اب نکل آؤ، دوبارہ ادھم مچاؤ، دوبارہ جو ہے لا اینڈ آرڈر خراب کرو۔ تو جب تک وہ ٹرسٹ بحال نہیں ہوگا، تحریک انصاف اپنا قبلہ درست نہیں کرے گی، سسٹم میں ایڈ آن نہیں ہوگی، ایک پازیٹیو وے کے ساتھ پرانی غلطیوں پہ پبلک اپالوجی نہیں کرے گی، تو کوئی ایسا امکان نہیں ہے کہ ہم دوبارہ سے ایک جتھے کو این او سی دے دیں، اور وہ جتھا جو ہے انتشار پھیلانے کے لیے 26 کروڑ عوام کے اوپر 20,000 بندہ، اگر ان میں سے 200-400 کے پاس AK-47 ہو اور پورے شہروں کو یہ رغمال بنا لیں تو پاسبل نہیں ہے۔ میں اس پہ شفیع جان صاحب کا رسپانس چاہوں گی، لیکن این او سی دینے کا اختیار آپ نے وہ کویشچن ایویڈ کر دیا ہے، اختیار ہے آپ کی حکومت کے پاس؟ جی بالکل ہمارے حکومت کے پاس اختیار موجود ہے۔ اگر ہماری حکومت میں اختیار ہی نہیں ہے، آپ یہ سمجھتی ہیں، یہ جان سمجھتے ہیں، پھر تو ہمیں گلہ ہی نہ کریں، پھر آپ سوال ہی نہ کریں، پھر آگے چلیں، جو میرے پاس اختیار ہے وہ بات کر لیں۔ یہ تو خود آپ اپنے سوال کے اندر ہی میرے خیال سے لکونہ موجود ہے اس میں۔ نہیں سر، کیونکہ بار بار اختیارات کی وہ ہوتا ہے، اور جو سٹیٹمنٹس ہیں حکومتی وزراء کی جانب سے بھی، چاہے ان کی ملاقاتوں کے بھی حوالے سے کہ ابھی ملاقات کروا دی جائے گی، پھر ملاقات نہیں ہو تو پھر یہ سوال اور بھی زور پکڑ جاتا ہے۔ شفیع جان صاحب، حکومتی وزیر اس حوالے سے ویل انفارم نہ ہو تو میں اس کی بات نہیں کرتا، لیکن سٹنگ منسٹرز ٹی وی ٹاک شوز میں یہ گارنٹیز دے چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو کہ ہم ملاقات کروا دیں گے، اور باوجود اس کے نہیں کروائی دی جاتی۔ شفیع جان صاحب، ایک طرف آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی رابطہ کیا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب سے، کے پی میں جو سرحد پار دہشت گردی کے بڑھتے ہوئے جو ایشوز ہیں وہ جو سامنے آ رہے ہیں، اس حوالے سے کیا پیش رفت ہے؟ اب جو صوبے اور وفاق کے ساتھ جو ایک نئی ایکویژن اب کس طرح سے بنتی دیکھ رہے ہیں ہم؟ سوری، آپ ریپیٹ کریں گے، آپ کی آواز بریک ہوئی۔ سر، یہ جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا جو آج رابطہ ہوا ہے سرحد پار جو دہشت گردی کے بڑھتے ہوئے جو مسائل ہیں اس کے حوالے سے، صاحبہ میں آپ کے بالکل آپ کے سوال پہ آؤں گا، ایک طرف کیونکہ آپ لوگ کی ایک پوزیشن ہے واجبات کے حوالے سے وفاق سے جو کی جانب سے جو ادا ہونی ہے، سو اب ایک نئی ایکویژن سمجھائیے گا۔ علینا صاحبہ، میں بالکل آپ کے سوال پہ آؤں گا، لیکن اس سے پہلے حذیفہ صاحب نے جو 26 نومبر اور 9 مئی کا ذکر کیا، میں اس پہ صرف اتنا کمنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ نون لیگ جو ہے اس بیچاری کی سیاست ہی 9 مئی اور 26 نومبر تک رہ گئی ہے۔ ان سے آپ جو بھی سوال کریں گے، یہ 26 نومبر 9 مئی ان کو یاد آ جاتی ہے، یا پھر یہ پاک فوج کے ترجمان بن جاتے ہیں۔ پاک فوج ایک پروفیشنل فوج ہے، اس کا ایک ترجمان موجود ہے، تو اس کی جو پاک فوج کی ترجمانی ہے وہ نون لیگ کو نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کا نعرہ جو تھا وہ ووٹ کو عزت دینے کا نعرہ تھا، اور آپ وہ ووٹ کو عزت دینے کے بجائے کس چیز کو عزت دے رہے ہیں وہ سب دنیا کو پتا ہے، اور آپ کس طریقے سے اقتدار پہ براجمان ہوئے ہیں وہ بھی سب کو پتا ہے۔ تو ان کے پاس صرف 9 مئی 26 نومبر کا ہی ایک وائٹ پیپر ہے جو کہ تحریک انصاف نے نہیں کیا،
9 मई उन्होंने किया जिसने सीसीटीवी फुटेज चुराई, 9 मई उन्होंने किया जो सिस्टम के बेनिफिशियरी बने। जहां तक वजीर आला साहब और वजीर आजम साहब की राब्ते की बात है तो कल बन्नू में एक खुदकुश हमला हुआ था जिसमें 25 से ज्यादा हमारी पुलिस एहलकार शहीद हुए। फिर हंगू में एक मार्टर गोला गिराया गया, एक वहां पे कोलेटरल डैमेज हुआ, 6 हमारे सिविलियन उसमें शहीद हुए, 13 जख्मी हुए। तो उसके मुतालिक शहबाज शरीफ ने जो है वो वजीर आला सीएम अफरीदी साहब को कॉल की थी और उस पर ही बातचीत हुई और हमने वहां भी बड़े मुदल्लल अंदाज में अपना मुकदमा उनके सामने रखा है। एनएफसी के जो हमारे शहर हैं जो एनएफसी में दहशतगर्दी से इफेक्ट हुए के लिए 1% से 3% पे जाना था, वही बात हुई। बंद कमरों की पॉलिसी की बात हुई और हमने तमाम तर चीजें बड़ी ओपनली उनके सामने रखी और हम किसी भी ऐसे फैसले को अपने सूबे मुसलत नहीं होने देंगे जो कि दहशतगर्दी के लिए जो एक जारी लहर है उसमें मजीद जो है एक तेल का काम अदा करे। राइट, थैंक यू सो मच शफी जान साहब, हुज़ैफा साहब, बहुत शुक्रिया आप दोनों का प्रोग्राम में ज्वाइन करने का। टू गो फॉर अ शॉर्ट ब्रेक। और नाज़रीन, हुकूमत की जो इस वक्त माशी इक़दामात है और ऐसे में बजट भी अगले माह आने वाला है, क्या तवक्कुआत की जा सकती हैं और मौजूदा जो मेजर्स लिए जा रहे हैं इस हुकूमत की जानिब से और मुसलसल जो हुकूमती शख्सियात के बयानात हैं उसमें भी एक तज़ाद देखा जा रहा है, वो क्या इंडिकेट कर रहा है? क्या ये एक मिस मैनेजमेंट हमें नज़र आ रही है ऑन पार्ट ऑफ इकनॉमिक पॉलिसीज़ और जो इकनॉमिक मैनेजमेंट होनी चाहिए थी मौजूदा हुकूमत की जानिब से, क्या उसमें एक इनकॉम्पिटेंस भी रिफ्लेक्ट कर रही है? या फिर ये जो ईरान अमेरिका जंग है जिसके हवाले से पूरी दुनिया जिसका एक फॉल आउट बेयर कर रही है, लेकिन फिर हम जब खित्ते में नज़र दोहराते हैं तो पाकिस्तान में जो इस वक्त प्राइसेस है, अब चाहे वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हों, चाहे वो टैक्स रेट्स हों, वो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट क्यों नज़र आते हैं? इस पर गुफ्तगू होगी। असद उमर साहब नीड्स नो इंट्रोडक्शन, साबिक वज़ीर ख़जाना, इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करें। असद साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। असद साहब, गुफ्तगू का आगाज़ इसी हवाले से, ये जो माशी हालात और जो एक इकनॉमिक सिनारियो इस वक्त बन चुका है, पेट्रोलियम लेवी 170 रुपये पर जा पहुंची है और इसी वजह से जो पूरे खित्ते में इस वक्त हमें पेट्रोलियम मसनूआत की सूरत हाल नज़र आ रही है। पेट्रोल सबसे ज़्यादा महंगा पाकिस्तान में है, जबकि आज ही पेट्रोलियम जो मिनिस्टर हैं अली परवेज़ मलिक साहब वो फरमा रहे थे कि हमें 2 रोज़ कबल जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करना पड़ा वो इसलिए कि IMF से कर्जे की जो मंजूरी थी उसमें मुश्किलात का सामना हमें शायद हो सकता था। सो आपको इस पूरे मामले की असद साहब क्या समझ आ रही है? ये रेवेन्यू शॉर्टफॉल का मलबा है जो अब हुकूमत अवाम पर लेवी बढ़ाकर निकालना चाह रही है? जी बिल्कुल, वो सही कहा अली परवेज ने। ऐसा ही हुआ है क्योंकि आपको पता है ना कि अपना FBR जो है वो टैक्स इकट्ठे नहीं कर सक रहे। हर महीने आप देखते हैं तकरीबन 100 अरब रुपए का और शॉर्टफॉल हो जाता है। तो वो कमी, क्योंकि आप ताकतवर से टैक्स ले नहीं सकते, पहले तो आप लगाते नहीं है, बड़े बड़े ताकतवर लोगों के जहां से जराए आमदनी आती है उसके ऊपर टैक्स नहीं लगता। फिर जहां पे लगाते भी हैं वहां पे जो ताकतवर है, जो इन्फ्लुएंशियल है, उससे आप टैक्स इकट्ठा कर नहीं सकते। तो इसलिए वो जो शॉर्टफॉल वहां पे हो रहा है उस शॉर्टफॉल को पूरा किया गया इस पेट्रोलियम लेवी को उस हफ्ते में बढ़ा के जिसमें आलमी मंडी के अंदर तेल की कीमतों में कमी हुई थी और आपने टैक्स बढ़ा दिया। लेकिन जो इस वक्त तेल की कीमतें, अगर स्पेसिफिकली हम तेल की कीमतों की बात करें ना, तो उसके अंदर 2 पहलू हैं। एक तो ये बिल्कुल दुरुस्त है कि आलमी कीमतें बढ़ी हैं। ब्रेंट जो है वो $65 से बढ़ के $104-105 आज हुआ है और वो तमाम दुनिया ने वो कॉस्ट जो है वो देखी है। उसको जो आलमी मंडी में कीमतें बढ़ी हैं उसको पाकिस्तान अगर रोकने की कोशिश करे, उसको सब्सिडी देने की कोशिश करे, तो उससे अवाम का फिर भी नुकसान होगा, क्योंकि वो सब्सिडी कोई वजीर आजम के घर से तो आती नहीं है, ये वजीर पेट्रोलियम के घर से थोड़ी आती है, वो अवाम नहीं देनी होती है। लेकिन उस वक्त जिस वक्त आलमी कीमतें इतनी तेजी से बढ़ रही हो, 60-70% उनमें इजाफा हो रहा हो, उस वक्त आप टैक्स जो है वो दुगने से भी ज्यादा कर दें। 50 रुपए फी लीटर PDL था, वहां से उठा के आपने 50 है या 55 था फी लीटर, ये 117 वहां से उठाकर 117 रुपए पे लेके चले गए। तो ये तो बिल्कुल ही जुल्म की इंतहा है ना। वो पंजाबी में कहते हैं ना, ए डठा है तो 2 मैं भी लगा दें, कि पहले ही वो बेचारा जो है अवाम जो है, मुतवस्सित तबका जो है, गरीब जो है, उसका पहले ही बेड़ा गर्क हो गया इस अमेरिका और इजराइल की जंग की वजह से। और वो जो बेचारे गिरे हुए थे
तो हुकूमत पाकिस्तान ने बोला कि यार इसकी जेब ये तो गिरा हुआ है, ये अपने आप को दिफा तो कर नहीं सकता, इसकी जेब में मैं भी हाथ डाल के पैसे और निकाल। एग्जैक्टली और असद साहब, अब ये बतौर पेट्रोल और बिजली, ये अब दोनों हुकूमत के लिए जो है अब ऐसे एक फास्टेस्ट वेपन के तौर पे एक फंड्स कलेक्ट करने के लिए एक बन गए हैं कि अब इसी के जरिए निकाला जाएगा सारा जो आवाम से जो एक कॉन्सिक्वेंस उसको बेयर करवाया जाएगा। वाई इज इट कि खित्ते में पाकिस्तान ही मुसलसल बढ़ा रहे हैं, मतलब भारत में जीरो पे हमें नजर आते हैं, कोई पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों में इजाफा नहीं हुआ। अच्छा, वो भारत में जो उन्होंने नहीं इजाफा किया ना, मुझे नहीं ये कहना मुश्किल है कि वो कोई अच्छा फैसला था या नहीं था, और लेकिन वो वैसे भी कंपैरेबल नहीं है, उनके रिजर्व बहुत ज्यादा है, लेकिन 38 अरब डॉलर के वहां पे रिजर्व गिर गए। आज आपने देखा मूडी साहब ने अपील की है कि गाड़ी चलानी कम कर दो, हमारे जखायर जो है वो तेजी से गिर रहे हैं, और स्टॉक मार्केट उनकी क्रैश कर गई है। तो मैं वही तो कह रहा हूं ना कि जितनी आलमी मंडी के अंदर कीमत बढ़ी थी, उतनी कीमत बढ़ाना तो समझ में आती है, लेकिन जिस वक्त इतनी तेजी से कीमतें बढ़ रही हो, उस वक्त टैक्स को 2 गुना से भी ज्यादा बढ़ा देना तो जुल्म के अलावा और कोई है ही नहीं ना। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि ये तो इस वक्त ये हुकूमत है, तो आप ये कह सकते हैं कि बिल्कुल जायज तनकीद जब आप कुर्सी पे बैठे तो आप ही के ऊपर होगी। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अंदर कोविड के बाद भी स्पाइक आया था, और उस वक्त अगर आप देखें तो हमने इसका बिल्कुल उलट किया था। जो भी हुकूमत कर रही है, हम टैक्स कम करते चले गए, जैसे जैसे आलमी मंडी के अंदर कीमतें बढ़ती चली गई, वहां पे टैक्स कम करते चले गए, और एक वक्त ऐसा आया कि सिफर टैक्स हो गया था। मुझे याद है मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, सिफर टैक्स हो चुका था उस वक्त। ये काम तो क्योंकि अवाम के वोट लेके आई हुई थी तहरीक इंसाफ की हुकूमत, अवाम का डर था, इसलिए ये फैसला किया गया, और बिल्कुल दुरुस्त फैसला किया उन हालात में। लेकिन कोई भी हुकूमत, चाहे वो मिलिट्री डिक्टेटरशिप गुजरी हो या जमहूरियतें गुजरी हैं, पाकिस्तान की अशराफिया जो है ना, उसको काबू में करने में नाकाम रहे। ये हकीकत हमें माननी पड़ेगी। और जिस वक्त तक ये अशराफिया की गिरफ्त पाकिस्तान की पॉलिसी साजी के ऊपर और पाकिस्तान के माशी फैसलों के ऊपर रहेगी ना, तो फिर नतीजा यही निकलेगा कि उसकी पूरी भारी कीमत जो है वो अवाम ही अदा करेंगे। हम तो सिर्फ पेट्रोल की कीमत की बात कर रहे हैं ना, लेकिन आपने खुद हुकूमत के आदादो शुमार में देखा है कि पिछले 4 साल के अंदर तेजी से गुर्बत की सतह से नीचे रहने वाले पाकिस्तानियों की तादाद में इजाफा हुआ है। हुकूमत के आपने आदादो शुमार के अंदर देखा है कि अमीर और गरीब का फर्क जो है वो खतरनाक हद तक बढ़ गया है। तो हर लिहाज से अशराफिया के लिए फैसला साजी हो रही है। एब्सोल्युटली। और अल्टीमेटली हम ऑडेसिटी ये भी देखते हैं मौजूदा हुकूमत की, सद साहब के उल्टा अवाम पे ही सारा जो है वो खमियाजा निकाला जा रहा होता है और अवाम को ही ब्लेम किया जा रहा होता है। अब वजीर आजम के मावन खुसूसी हैं हुज़ैफा रहमान साहब, वो एक ऐसी मंतक सामने लेकर आए कि अवाम टैक्स नहीं दे रहे, लिहाजा हमने पेट्रोल के ऊपर लेवी लगा दी है। प्लानिंग मिनिस्टर हो एहसन इकबाल साहब, वो कहते हैं कि जब आप टैक्स नहीं देते तो हुकूमत अपने अखराजात पूरे करने के लिए लेवी लगा लेती है। और आप अली परवेज मलिक का मैंने कोट ऑलरेडी कर दिया, जिसको आपने कहा कि बात बिल्कुल दुरुस्त है कि IMF की कर्जे की मंजूरी थी। आपको लगता है कि मतलब एक कॉमेडी ऑफ एरर्स है, क्या है, कोई सर्कस चल रहा है कि बार बार आवाम को उसी चक्कर से गुजारा जाता है, या फिर ये एब्सोल्यूट मतलब एक शेयर इनकॉम्पिटेंस है मौजूदा हुकूमत की? ये तो आपने बड़ी ही मजाकिया बातें बताई है कि वो कह रहे हैं कि क्योंकि मैं अपना काम करने में नाकाम हो गया हूं, मैं आपका काम था टैक्स कलेक्ट करना, अवाम ने आगे अवाम क्या करे, अपने साथ वाले पड़ोसी के घर में घुस जाए वहां से टैक्स लेने के लिए। भाई टैक्स आपने इकट्ठा करना है, तो क्योंकि मैं नाकाम हो गया अपना काम करने के लिए, इसलिए गलती आपकी है। और आपको याद होगा इस वॉर की स्टार्टिंग में अली परवेज मलिक साहब ने एक टीवी टॉक शो में एडमिट की थी ये बात के, क्योंकि FBR जो है वो एक शॉर्टफॉल है, वो रेवेन्यू नहीं कलेक्ट कर सका, लिहाजा हमने लेवी बढ़ाई थी। वो हर महीने आता है जी। वो वैसे तो मैंने कहा ना, अली परवेज जो है वो बेचारा अच्छा बच्चा है, अच्छे खानदान का बच्चा है और है भी ज़हीन, तो वो सच बोल रहा है। लेकिन जो बात कह सकते हैं, जो हुकूमती वुज़रा अपने दिफा के अंदर बात कह सकते हैं, जिसके अंदर बिल्कुल वजन भी होगा और सुनने वाले को भी लगेगा कि हाँ यार बात तो ठीक ही कर रहा है। अगर वो ये कहे ना कि भाई हम आपके कौन से अवाम के वोट लेके हुकूमत में आए हुए हैं, तो हम क्यों फैसले करें आपकी बेहतरी के लिए, तो ये इस बात के अंदर तो वजन होगा। हम फॉर्म 47 की पैदावार है, आप कौन है हमें पूछने वाले? हाँ, आपने हमें वोट नहीं दिए तो हम इसलिए लिहाजा या गुस्सा निकालेंगे अवाम पर। असद साहब, ऐसे में जो कि टाइमिंग है इन इकदामात की वो बड़ी अहम है। अगले माह बजट आ रहा है, आपको क्या लग रहा है कि आने वाले दिनों में ये अवाम मजीद तैयार हैं कि इनको मजीद निचोड़ा जा सकता है? पेट्रोलियम लेवी हो, महंगाई हो, बिजली हो, एनर्जी प्राइसेस ऑलरेडी इतनी स्काई हाई हमें रेट्स नज़र आ रहे हैं, टैक्सेस की भरमार जो है, और जिस तरह हम बात भी करें महंगाई की बढ़ती शरह, ऑलरेडी हमने लास्ट मंथ के फिगर्स जो कोट किए थे वो 11% से तजावुज़ कर चुके हैं। आपको लग रहा है कि इसका एक बाकायदा खुदकुश हमला अवाम पर होने वाला है?
100% होने वाला है ये, और आज अखबार के अंदर आ भी गया है, पता नहीं कितने सैकड़ों अरबों रुपए के नए टैक्स लगने वाले हैं। जब से शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बने हैं, तो वो हर दफा जो है ना बजट से पहले एक भारी पत्थर उठाते हैं, और वो भारी पत्थर उठा के अवाम के ऊपर रख देते हैं। ये वाहिद हुकूमत है जिसके हर साल के अंदर नए टैक्स या जो लगे हुए टैक्स हैं उनकी शरह के अंदर इजाफा किया जाता है। ऐसी हुकूमत आज तक पहले कभी भी नहीं गुजरी, क्योंकि वो मुकम्मल तौर पे नाकाम है अपनी आमदनी के जराए बढ़ाने के लिए या अपने अखराजात को कंट्रोल करने के लिए। मुकम्मल दारोमदार आईएमएफ के ऊपर है। जाहिर है अगर वो आईएमएफ का एग्रीमेंट इस वक्त ब्रेक हो जाए तो बिल्कुल ही आपकी मईशत जो है उस स्पाइरल के अंदर चली जाएगी। कोई ऑल्टरनेट तो आपने अरेंजमेंट की नहीं है। हालांकि 4 साल हो गए वजीर आजम बने हुए जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को। तो और क्योंकि आप ताकतवर से टैक्स लेने को नहीं तैयार हैं, आप ने फिर अवाम के ऊपर ही मजीद बोझ डालना है, इसको बिल्कुल आप तैयार हो जाएं, इसमें कोई शक ही ना रखें। आप जरा सा पता कराएं कि प्राइम मिनिस्टर हाउस के पीछे अभी कोई तैयारी हो रही होगी, कोई बड़ा सा पत्थर उठाने की तैयारी कर रहे होंगे शहबाज शरीफ साहब। और आपने शुक्र है स्टार्टिंग में ये कह दिया था कि अवाम पर वो पत्थर रख रहे हैं, क्योंकि वो जब अपनी खुद खिताब करते तो वो कहते हैं वो भारी पत्थर अपने दिल पे रखते हैं। पर असद साहब, इनकी और भी लॉजिक ये सुनते हैं तो बज़ाहिर तो एक तासुर दिया जाता है कि ये तमाम मेजर जो है कि एक इकोनॉमिक डायरेक्शन इख्तियार करने में मददगार साबित हो रहा है। आपको लग रहा है कि कुछ इकोनॉमिक मैनेजमेंट इससे, मतलब स्टेबिलिटी तो बहुत दूर की बात, इकोनॉमिक मैनेजमेंट कोई बेहतर हो सकेगी? देखें, पहली बात तो आपने वजीर आजम के बारे में ऐसी बात की है तो आपकी तस्दीक करना जरूरी है। वजीर आजम ने ये बिल्कुल कहा है कि दिल पे पत्थर रखते हैं। उन्होंने ये तो कभी भी नहीं कहा कि वो अपने दिल पे रखते हैं। भाई वो अवाम के दिल पे पत्थर रखते हैं, सही तो कहते हैं। जिस वक्त आपके पास खबर आती है कि एक ही झटके के अंदर 50 रुपए और 60 रुपए पेट्रोल की कीमत बढ़ गई है, झटका ही लगता है ना। ऐसा लगता है कि पत्थर रख दिया किसी के दिल पे। देखिए, इकोनॉमिक मैनेजमेंट जो है ना, जो स्टेबिलिटी है, वो स्टेबिलिटी की बुनियाद क्या बनी है? स्टेबिलिटी की बुनियाद हमारी बनी है कि हमने जो खसारा था, बजट का खसारा, उसके अंदर कमी की है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन वो कमी आई कहां से? वो जो महसूलात हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर ये बजट के खसारे के अंदर कमी की गई है, वो 2 बुनियादी सोर्सेस से आए हैं। एक वो है कि जो टैक्स नेट के अंदर काम करने वाले, कारोबार करने वाले पाकिस्तान के या तो कारोबार हैं या वो मुलाजमीन हैं जो उन कंपनियों के अंदर काम करते हैं जहां पर टैक्स जो है वो सोर्स के ऊपर डिडक्ट किया जाता है। दोनों के ऊपर तेजी से टैक्स रेट के अंदर इजाफा किया है। जो सैलरी क्लास है, जो तनख्वाहदार तबका है, उसके ऊपर तो जितनी तेजी से पिछले 2-3 साल के अंदर टैक्स के रेट के अंदर इजाफा किया गया है, इसकी पूरी पाकिस्तान की तारीख में कोई नजीर नहीं बनती। तो एक तो आपने उनको पीस के रख दिया जो कारोबार कर रहे थे एक हुकूमती टैक्स नेट के अंदर, और वो मुलाजमीन जो तनख्वाहदार हैं उन कंपनीज के अंदर, उन इदारों के अंदर जो टैक्स नेट के अंदर है। दूसरा, उन्होंने जो सबसे बड़ा सोर्स ढूंढा है वो है पेट्रोलियम के ऊपर टैक्स लगाना। इस साल जो है कोई 1500 अरब रुपए से ज्यादा टैक्स इकट्ठा होगा सिर्फ पेट्रोलियम के ऊपर। तो ये 2 बुनियादी चीजें हैं। जाहिर है इसका वजन किसके ऊपर पड़ता है? इसका वजन जो है वो अवाम के ऊपर पड़ता है, मुतवस्सित तबके के ऊपर पड़ता है, गरीब के ऊपर पड़ता है। और वही पॉलिसी है जिसका नतीजा भी पहले मैं जिक्र कर रहा था। हमने नहीं कहा, कोई आपने नहीं कहा, हुकूमत ने खुद कहा कि गुर्बत की सतह से नीचे रहने वाले पाकिस्तानियों के अंदर तेजी से इजाफा हो रहा है। ये तो अंदरूनी स्टेबिलिटी इस तरीके से आ गई। जो बैरूनी स्टेबिलिटी है उसमें आईएमएफ के कर्जे और जो तरसीलात ज़र बाहर काम करने वाले पाकिस्तानी बेचते हैं, उसके ऊपर हम सरवाइव कर रहे हैं। आपको पता है कि इस साल के पहले 10 माह जो हैं उसके अंदर जो पाकिस्तान ने बरामदात की हैं वो 4 साल पहले जो इन्हीं 10 माह के अंदर बरामदात हुई थी उससे भी कम है। ये कभी पाकिस्तान की तारीख के अंदर नहीं हुआ कि बरामदात जो है वो 4 साल पहले की बरामदात से भी नीचे आ जाए। तो इकोनॉमिक मैनेजमेंट मतलब जरूर हम मेहनत कर रहे होंगे, आई एम श्योर, सुबह से शाम तक लगे रहते हैं, लेकिन जो पॉलिटिकल पीछे से बुनियादी जो नजरियाती, मैं कहूंगा मईशत के नजरियाती जो फैसले करने हैं वो इस हुकूमत से ना हुए हैं, ना इसकी कोई उम्मीद रखें। तो बिल्कुल अवाम तैयार रहें, इस बजट के अंदर भी पिसाई होगी। इस बजट में भी यानी कि कोई अच्छे की उम्मीद ना रखी जाए। असद साहब, इस पूरे सिनेरियो में
اپوزیشن کے کردار کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ اپوزیشن ان بشمول پی ٹی آئی جو کہ ایک بہت ٹف ٹائم دے سکتے تھے اس موجودہ حکومت کو، ایک پریشر بلڈ اپ ہو سکتا تھا، اتنی مہنگائی ہو چکی ہے، عوام سے گزارا کرنا مشکل ہو چکا ہے، لیکن باوجود اس کے ایک بہت ہی ایک عجیب سی خاموشی ہے اپوزیشن کے حلقوں میں. آپ کو اس کی کیا وجہ لگتی ہے؟ آپ ذرا ایسا کام کریں نا، آپ کل ایک کال دیں، آپ کہیں جی علینا شگری جو ہیں وہ احتجاج کرنا چاہتی ہیں، تحریک انصاف کے ورکرز کو ذرا بلائیں، 100 ورکر کو، اور آپ اسلام آباد میں یا پنجاب میں کسی جگہ پہ ذرا بولے باہر آئیں، احتجاج کرتے، کچھ نہیں، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں، کوئی مار کٹائی نہیں، کتبے لے کے آئیں، اس کے اوپر مہنگائی کے خلاف آپ نے لکھا ہو، ذرا آ کے کھڑے ہوں. آپ اگر 100 لوگ مجھے کھڑے کر کے دکھا سکیں نا، مار مار کے ڈنڈے ان کا بیچاروں کا ستیہ ناش کر دیا. میں نے ابھی جو ٹویٹ کیا تھا، پچھلے 3 سال کے اندر 50,000 سے زیادہ تحریک انصاف کا ورکر جیل جا چکا ہے. تو کیا آپ ایکسپیکٹ کرتی ہیں؟ کیا وہ یہ کوئی نارمل حالات تھوڑی ہیں کہ اسد عمر بجٹ کی تقریر کریں گے، اس کے بعد جو ہے ہم مہنگائی کے خلاف جو ہے وہ مارچ کیا کریں گے؟ یہ تو حالات ہی نہیں ہے نا اس وقت تحریک انصاف کے لیے. سو آپ کو لگتا ہے کہ یہ موجودہ حالات کی وجہ سے اپوزیشن جو ہے وہ پھر یعنی اس کے ایک درست اقدام ہے کہ وہ سڑکوں پہ نہیں آ رہی ہے؟ سو ایسے میں تو جو ان کے ٹارگٹس ہیں، عمران خان صاحب کی ریلیز تو بہت دور کی بات، اب علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ ہر ہفتے اپیل کر رہی ہوتی ہیں لوگ جو ہے وہ باہر آئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی جو اپوزیشن ہولڈر رکھتے ہیں وہ سارے باہر نکل کے آئے. تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ ان کے پارٹ پہ کوئی مس ہینڈلنگ نہیں ہو رہی ہے؟ دیکھیں، میں اس کے اوپر کامنٹ کرنے سے گریز ہی کرتا ہوں. اس وقت اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی دباؤ ہو، حکومت آپ سے بات کرے، تو پھر تو آپ کو لوگوں کو سڑکوں پر نکالنا ہی پڑے گا. لیکن میں نے آپ کو بتا دیا کہ لوگ کیوں نہیں نکل رہے. لوگ نکلے تھے نا 26 نومبر کو ڈی چوک میں، اسلام آباد میں کیا ہوا تھا. اس کے بعد لوگوں کا نکلنا بھی اتنا آسان نہیں ہے. تو میں ان کو تنقید نہیں کروں گا. پہلے میں کہا کرتا تھا، پہلے 2 سال میں نے بہت کہا کہ حکمت عملی ٹھیک نہیں ہے، اس سے بہتر حکمت عملی ہو سکتی ہے، نقصان ہو جائے گا عمران خان کا بھی، تحریک انصاف کا بھی. لیکن وہ وقت گزر گیا. اب وہ کیا کریں؟ اگر وہ یہ نہ کریں، اگر یہ اپیل بھی نہ کریں تو کیا کریں؟ بٹ اسد صاحب، آن دا کنٹری ورکرز باہر نکلنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے تیار نظر آتے ہیں. ان کا گلہ موجودہ قیادت پہ ہے. سو آپ کو نہیں لگتا کہ موجودہ قیادت جو ہے وہ اس طرح سے رسپونڈ نہیں کر پا رہی؟ اور علیمہ خان صاحبہ کی جو ڈس اپوائنٹمنٹ ایک سامنے آ رہی ہے ہر ہفتے ود کرنٹ لیڈرشپ، وہ عمران خان صاحب کی بھی الٹیمیٹلی ایک ڈس اپوائنٹمنٹ اس میں ضرور ہوگی موجودہ قیادت میں، کہ وہ اس طرح سے نہیں ڈیلیور کر پا رہے باوجود اس کے کہ حالات ہر حال آپ کو پتہ ہے. اگرچہ اس دور میں جو ہے وہ کافی ہمیں معاملات انٹینسیفائڈ نظر آ رہے ہیں، لیکن ہر جماعت اس قسم کے ایک دور سے گزری ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس طرح سے کھڑا ہونے کی ضرورت تھی اگر اپنے ٹارگٹس کو میٹ کرنا ہے؟ نہیں، کون سی جماعت نے کیا کمال کر دیا تھا؟ پیپلز پارٹی کی 2/3 اکثریت سے الیکٹ ہوئی، منتخب ہوئی ہوئی حکومت کو اٹھا کے باہر پھینک دیا. وزیر اعظم کو پھانسی چڑھا دیا گیا. 11 سال جو ہے وہ بیٹھے رہے اور کچھ بھی نہیں کر سکے. مسلم لیگ نون کے الیکٹڈ 2/3 اکثریت کے الیکٹڈ منتخب وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا گیا، جیل میں ڈال دیا گیا، جلا وطن کر دیا گیا. 9 سال تک جو ہے وہ باہر بیٹھے رہے. پتہ نہیں کون سی آپ بات کریں گے، کون سی کمال کے کام کیے تھے اپوزیشن نے. جس وقت پوری طاقت سے کچلا جاتا ہے تو پاکستان کی تاریخ میں تو یہی نظر آیا ہے کہ اس کے بعد پھر آپ کچھ کر نہیں سکتے. دیکھیں، موجودہ قیادت جو ہے، میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں، میں بالکل گریز کرتا ہوں ان کے اوپر کوئی کامنٹ کرتے ہوئے. صرف آپ ہی کے پروگرام میں ایک آپ نے کچھ کہا تھا، میں فی البدی اس کا جواب دے دیا تھا، ورنہ میں کبھی بھی تنقید نہیں کرتا کہ ایک بہت ہی مشکل وقت کے اندر وہ یہ کام کر رہے ہیں. اور باہر سے بیٹھ کے تنقید کرنا بڑا آسان ہوتا تو وہ میں نہیں کرتا. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں ورکر نکلنے کو تیار ہے اور عوام نکلنے کو تیار ہے، تو وہ کیا جنید اکبر کے کہنے کے اوپر نکلیں گے؟ کیا وہ اپنے بیرسٹر گوہر کے نام پر نکلیں گے؟ سلمان اکرم راجہ کے نام پہ نکلیں گے؟ بھائی وہ عمران خان کے نام پہ نکلتے ہیں نا. وہ ووٹ عمران خان کا ووٹ ہے. عمران خان کی بہن آپ خود کہہ رہی ہیں کہ ہر ہفتے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر لوگ آئیں. میکسیمم لوگ آپ نے کتنے دیکھے وہاں؟ 1000 لوگ. تو وہ جو لاکھوں لوگ ہیں جو سب آنے کو تیار ہیں، وہ آ کیوں نہیں جاتے علیمہ خان کی کال کے اوپر؟ میرے خیال میں وہ جو میں نے پہلے ذکر کیا کہ 50,000 سے زیادہ لوگ جیل جا چکے ہوں، گولی چل چکی ہو، لوگ شہید ہو چکے ہوں، کہنا بڑا آسان ہے، کرنا بڑا مشکل ہے.
اور آپ نے جس طرح سے کہا کہ یہ نارمل حالات ہیں نہیں، بٹ تھینک یو سو مچ اسد صاحب، بہت شکریہ اب آپ کے وقت کا.